मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे एक दोस्त खलीफा अदनान जो कॉलोनी नहर से हैं, उन्होंने सवाल किया, हम उनके सवाल का जवाब देते हैं। और उन्होंने बहुत सारे सवाल किए। हमारे खलीफा अदनान सरवरी कादरी साहब ने जो कॉलोनी नहर पे रहते हैं, अल्लाह ताला वो उनको रूहानी बरक़ात रूहानी तरक्कियाँ अता फरमाए। सिलसिला की खिदमत करते हैं माशाअल्लाह, और बड़े तबलीग करते हैं, बड़े अच्छे इंसान हैं। तो बस जो दीन की खिदमत करे हमें वो अच्छा लगता है जी। सिलसिला की खिदमत करे, खिदमत मैंने ये है, तबलीग करो, आगे फैलाओ सिलसिला, लोगों को सुनाओ हमारा बयानात, बताओ साईं महबूब पीर वो मिशन लेकर आया है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गारे हीरा में मिला था। इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक, यानी पढ़िए अपने रब का इस्म अल्लाह ज़ात। वो इस्म अल्लाह ज़ात मक्का शरीफ गारे हीरा से चलता मदीनातुल मुनव्वरा अलम नशरा के सीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक सीना में आया। वहाँ से अहले बैत पंचतन पाक अहले बैत तहार अलैहिमुस्सलाम से 12 इमाम पाक अलैहिमुस्सलाम से होता हुआ हजरत गौसे आजम सैयद अब्दुल कादिर जिलानी के सीना में वो इसमें अल्लाह ज़ात का राज मख्फी आया, और उन्होंने उस राज से हजारों लाखों दुनिया को फैजाब किया। वही राज चलता फिर सुल्तान उल आरफीन सुल्तान बाऊ के सीना पाक में आया। वही इसमें अल्लाह ज़ात का राज सुल्तान बाऊ के जब सीना में आया, पूरी दुनिया को उन्होंने इसमें अल्लाह ज़ात से फैज़ अता फरमा दिया और करामात के ढेर लगा दिए। वही इसमें अल्लाह ज़ात जो फिर हजरत फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी कुलाची रहमतुल्लाह ताला अलैह तक आया। कुलाची शरीफ में पहुंचा, उन्होंने इरफान के जरिए पूरी दुनिया में नूर इरफान कर दिया। इसमें अल्लाह ज़ात का वो पैगाम देकर लोगों के मुर्दा कुलूब को जिंदा करके बातनों को अल्लाह ताला से जोड़ दिया। उनसे उनके साहबजादा हजूर सुल्तानुल फुकरा फ़कीर अब्दुल हमीद कामिल सरवरी कादरी के पाक नौरानी सीना में आया। वो इसमें अल्लाह ज़ात का जो नूर इल्हामात की सूरत में हजरत फ़कीर अब्दुल हमीद के सीना में समंदर की तरह ठाठे मारता रहा, और उन्होंने पूरी दुनिया को वो इल्हामी फैज़ अता फरमाया, वो इनकलाबी फैज़ अता फरमाया। फिर उन्होंने इस नाचीज हकीर फ़कीर साईं महबूब पीर फ़कीर हाजी मोहम्मद राशिद सरवरी कादरी, इस फ़कीर को वो फैज़ सुल्तानी, वो फैज़ नूरी, वो फैज़ हमीदिया अता फरमाया। वो इसमें अल्लाह ज़ात की अमानत को हमारे सीना में मुंतकिल करके हमें महबूब पीर का खिताब अता किया, हमें अपने खलीफा आज़म का खिताब अता किया, हमें दुनिया आखिरत में अपने नायब होने का इनायत फरमाया, मेरे लश्कर को जन्नती लश्कर फरमाया, और अपनी मोहब्बतों का खजाना मुझे अता किया। और फिर उनके साहबजादा हजरत सुल्तानुल फुकरा फ़कीर हारून अहमद सरवरी कादरी ने भी अपनी खिलाफत और अपने फैज़ से हमें ऐसा नवाजा कि यहाँ तक फरमा दिया आप जैसा फ़कीर रूए ज़मीन पर नहीं। और उनके साहबजादा सुल्तानुल फुकरा हजरत फ़कीर शाह गुल अहमद मेरे बादशाह ने इस नाचीज को इतना करम कर दिया कि इतना फजल कर दिया कि हमारे आस्ताने को फरमाया आपका आस्ताना भी ऐसे है जैसे कुलाची शरीफ है, नूरी दरबार है, यानी आपके पास आने वाले बंदा ऐसे है जैसे वो कुलाची में आ गया, नूरी दरबार में आ गया, सुल्तान बाऊ के पास आ गया। मैं उन लोगों से खुश होता हूं जो हमारे इस फैज़ की कड़ी को आगे लेकर चल रहे हैं। हम यानी अब लोगों को फैज़ दे रहे हैं, खिलाफतें दे रहे हैं, मुरीद कर रहे हैं, और वो मैं बता रहा हूँ अल्लाह की तरफ से उतरा हुआ इसमें अल्लाह ज़ात आपकी तरफ मुंतकिल किया जा रहा है, ताकि लोगों आओ जान लो जो आज औलिया अल्लाह के खिलाफ हैं, अस्तगफिरुल्लाह, औलिया अल्लाह को नहीं मानते, उनके खिलाफ गलत या सीधी बातें करते हैं, बुरी बातें करते हैं, उन लोगों को समझा दें, उन लोगों को बता दें, अरे हमारे साईं महबूब पीर को सुने, साईं क्या कहता है। साईं आपका महबूब पीर कहता है लोगों, अल्लाह के वलियों का मिशन था बंदे के मुर्दा दिलों को अल्लाह के इस्म अल्लाह के नाम से रोशन करना। हाँ, अल्लाह के इस्म से रोशन करना, और वो अल्लाह का इस्म जो हीरा से चला आज हमारे पास आया। वो इसमें अल्लाह ज़ात, ये हमें इसमें अल्लाह ज़ात जरा दिखाएं, मैं आपको वो इसमें अल्लाह ज़ात की ज़ियारत करवाऊं, ये ऐसा खूबसूरत अपने घरों में लगाएं, हमसे हासिल कर लें। ये इसमें अल्लाह ज़ात, ये इसमें अल्लाह ज़ात है, इतना खूबसूरत, अल्लाह की कसम, इसको देखेंगे आपके कलब पर छप जाएगा, इसको मोहब्बत से देखेंगे आपके दिलों में ऐसे सरायत कर जाएगा कि आपका दिल अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर देगा। ये ऐसा इसमें अल्लाह ज़ात है। तो ये इसमें अल्लाह ज़ात बांटता है आज का फ़कीर,
اور ہمارے مریدینوں کو میں یہی کہتا ہوں، جہاں جہاں ہمارے خلفائے مریدین ہیں، اسی اولیاء اللہ کے مشن کو آگے پھیلاؤ، لوگوں کا کانٹیکٹ اللہ سے جوڑ دو، اور لوگوں کو نکالو دنیا داری سے، ان کا دل اللہ اللہ کرنے پر لگا دو۔ بتاؤ کیسے مشق وجودیہ ہمارے بیانات سنیں، ہم کیسے بتاتے ہیں آپ کا دل اللہ کے اسم سے روشن ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اس حلقے میں مرید ہو جاتے ہیں، سروری قادری ہو جاتے ہیں یا طالب ہو جاتے ہیں، تو آپ کو یہ فیض ضرور ملے گا۔ اور ہمارا موضوع کیا ہے وہ انہوں نے سوال کیا، سائیں جو بیعت ہوتے ہیں کیا قیامت کے دن بھی ہم ان سے ملیں گے، جنت میں بھی ان سے ملیں گے، جنت میں بھی ہمارا ان سے تعلق ہوگا؟ کیونکہ یہ تو عارضی زندگی ہے، اصلی زندگی تو وہ ہے جو نہ ختم ہونے والی ہے، جو ختم ہی نہیں کبھی ہوگی، یعنی جنت کی زندگی، بہشت کی زندگی، سورگ کی زندگی۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، محبت کرنے والوں، راہ سلوک پر چلنے والوں، سروری قادری طریقے کے مریدوں، یاد رکھیں میرے اور آپ کے پاک رسول، پاک پیغمبر، مخبر صادق، نبی آخر الزمان جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم دنیا میں جس سے محبت کرو گے، جس سے محبت کرو گے، جنت میں قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے۔ جس سے محبت ہوگی اسی کے ساتھ آخر ہوگی، جس کے ساتھ پیار ہوگا پھر اسی کا اقرار ہوگا، جس کے ساتھ محبت ہوگی پھر اسی کی باتیں ہوں گی، پھر جس کے ساتھ عقیدت ہوگی پھر اسی کی نیاز ہوگی، پھر جس کے ساتھ دنیا میں پیار ہوگا، ارے وہ پیار والی صورت تو قبر میں بھی نہیں بھولتی، موت کے وقت بھی نہیں بھولتی۔ ہم موت کے وقت بھی کہتے ہیں محبت کرنے والے کی صورت سامنے آ جائے موت آسان ہو جاتی ہے۔ ارے یہ تو دنیا داری کی بھی بات ہے، بڑی مصیبت آ جائے، اللہ نہ کرے کوئی مشکل کسی پر آئے، کسی پر مشکل نہ آئے، اگر اللہ نہ کرے اگر مصیبت آ جائے، اپنے محبوب کو کچھ دیر کے لیے آنکھوں کے سامنے لے آئیں، اس کی قربت کو لے آئیں، اس کی یادوں کو لے آئیں، اللہ کی قسم پریشانی ٹل جاتی ہے، مصیبت دور ہو جاتی ہے۔ ارے اصلی محبوب جو ہوتا ہے، پیار محبت، وہ تو ہمارے مرشد کی ذات ہے جو وفادار ہے، جو دنیا اور آخرت میں تارنے والی ہے۔ دیکھیں نا آپ کا یہ سائیں محبوب پیر کیا محنت کر رہا ہے، بھلا آپ کو اللہ سے جوڑنے کے لیے محنت کر رہا ہے۔ اور میرے بھائیوں، یہ سب سے بڑی محبت ہے میری آپ سے، آپ کی مجھ سے۔ اور کیا محبت ہے؟ ہم نے اللہ سے ملنا ہے، ہم نے اللہ تک جانا ہے، اس سے بڑی کیا محبت ہو سکتی ہے؟ اچھا، پھر جس سے محبت ہو پھر وہ قبر میں بھی یاد آتا ہے، سختی کے وقت یاد آتا ہے۔ اور اگر اولیاء اللہ سے ہوگی تو اولیاء اللہ تو پھر وہاں پر پہنچ بھی سکتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے شان عطا کی ہے، تو ہمارے نبی سے نبی پہنچ سکتے ہیں۔ تو حشر میں بھی پھر وہ یاد آئے گا، پھر اکیلا یاد نہیں آئے گا، حدیث نے وعدہ کر لیا ہے، پھر اللہ اس کو اس کے ساتھ رکھے گا، پھر جنت میں بھی اس کے ساتھ رکھے گا۔ ارے کیا نظارے ہوں گے، کیا مزے ہوں گے، کیا خوب لطف ہوگا۔ میرے بھائیوں، آج آپ ہم سے محبت کرتے ہیں، ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، ہم قبر، جنت، حشر میں اکٹھے ہوں گے، ہم میدان معاشر میں رسول اللہ کے ساتھ ہوں گے۔ ہم سے محبت، کوئی حضرت فقیر عبدالحمید کامل سے محبت کرے، کوئی حضرت سلطان باہو سے محبت کرے، کوئی حضرت بابا فرید سے محبت کرے، کوئی حضرت داتا علی حجویری سے محبت کرے، کوئی حضرت جو شہباز قلندر ہیں، غریب نواز ہیں، غوث العظم سید عبد القادر جیلانی ہیں، جو بھی اولیاء اللہ ہیں، ان سب سے محبت کریں، پنجتن پاک سے محبت کریں، صحابہ کرام سے محبت کریں، اور پھر محبت کے مرکز جناب محمد الرسول اللہ سے محبت کریں۔ اللہ کی قسم یہ سارے پھر قیامت کے دن ہمارے ساتھ ہوں گے، سارے ہی، جس سے محبت ہماری ہوگی، ہماری بابا فرید ہمارے ساتھ، داتا علی حجویری ہمارے ساتھ، سلطان بہو ہمارے ساتھ، غوث اعظم ہمارے ساتھ، مولا علی ہمارے ساتھ، امام حسن حسین ہمارے ساتھ، حسنین کے نانا ہمارے ساتھ۔ ارے جن کے ساتھ اتنے انبیاء اور اولیاء ہوں گے، مرشد ہوں گے، ارے قیامت کے دن اتنے تو ہمارے گناہ بھی نہیں ہوں گے جتنے اللہ کے ولی ہمیں بخشوانے والے ہمارے ساتھ ہوں گے۔ ارے اللہ ان کو دیکھ کر ہمارے گناہ بخش دے گا، ہم ان کے ساتھ ہوں گے۔ تو قیامت کے دن ان کے ساتھ ہوں گے جن سے محبت، سائیں سے محبت، ہم اپنے مرشد کے ساتھ، وہ اپنے مرشد کے ساتھ، وہ اپنے مرشد کے ساتھ، وہ اپنے مرشد کے ساتھ۔ اسی طرح یہ کڑی جناب رسول خدا ہوں گے اللہ کی حمد کے جھنڈے کے نیچے، اللہ کی قربت میں۔ تو ہم جس سے محبت کریں گے، آج سے اپن محبتوں کو بھی دیکھ کر کریں۔ دوست بھی بنانا ہے نا دنیا میں کسی کو، تو اللہ کے لیے بنائیں،
उसको बनाएं जो जिसको पता हो ये जन्नत में जाएगा तो मुझे भी साथ ले जाएगा। हाँ, उसको दोस्त बनाएं, एवं ही ना दोस्तियां लगाओ। ये दुनियादारी की दोस्ती तो दुनिया में भी धोखा, आखिरत में भी धोखा देती है। तो आइए अपनी मोहब्बतों का मरकज़ अपना मुर्शद बना लें, अपने पीर से प्यार करें, मुर्शद से मोहब्बत करें, औलिया से मोहब्बत करें, पंचतन पाक से मोहब्बत करें, रसूल अल्लाह से मोहब्बत करें, अल्लाह ताला से मोहब्बत करें। फिर जिनसे मोहब्बत होगी दुनिया और आखिरत में उन्हीं के साथ हमारा अंजाम होगा, हमारा हशर भी उन्हीं के साथ होगा। इसलिए फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी फरमाते हैं कि मेरा अंजाम नूर मोहम्मद पर हुआ, क्योंकि मेरा आगाज़ भी नूर मोहम्मद से हुआ था। कोशिश करें नूर मोहम्मद में रहें। नूर मोहम्मद यानी इसमें मोहम्मद के नूर में रहें, औलिया अल्लाह में रहें। औलिया अल्लाह के साथ ही फिर आपका अंजाम होगा, औलिया अल्लाह के साथ ही अल्लाह क़यामत के दिन उठाएगा। अल्लाह हम सबको अपनी और अपनी महबूबीन बंदों की मोहब्बत अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।